बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अजहर फारूक अपने यूट्यूब चैनल के साथ। गुज़श्ता 2 दिनों के अंदर पाकिस्तान की तारीख में बड़े अहम फैसले आए हैं और वो फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में, जबकि बज़ाहिर हुकूमती हलकों के खिलाफ आए हैं, जिसकी वजह से हुकूमत के अंदर खासी परेशानियां बढ़ गई हैं। सबसे बड़ा फैसला जो सुप्रीम कोर्ट ने गुज़श्ता रोज दिया, वो फैसला था सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक। और ये 23 नशिस्तें जो कि ना सिर्फ कौमी असम्बली बल्कि सूबाई असम्बलियों में भी हैं, वो तमाम की तमाम अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो देने का फैसला हुआ है, उसकी वजह से हुकूमत खासी परेशान हो गई है। हुकूमत को कतई ये नहीं लग रहा था कि कोई इतना बड़ा फैसला आएगा, और ना ही हुकूमत की इस हवाले से कोई मुमकिन तैयारी थी कि वह फौरी तौर पर रद्द अमल देती। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया तो हुकूमत खासी परेशान हुई, डिफेंसिव हुई, और हुकूमती जो वज़रा थे उनके चेहरों के रंग जो है वो उड़ गए। रद्द अमल आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हुआ हुकूमत की तरफ से, लेकिन बज़ाहिर इस हवाले से अभी तक हुकूमती हलकों ने कोई वाज़ेह हिकमत अमली मुरतब नहीं की है। दूसरा बड़ा फैसला जो आ गया है वो इद्दत केस का है, जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी जो है वो दोनों को बरी कर दिया गया है और उनकी फौरी रिहाई का हुक्म दिया गया है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल के अंदर रखने के हवाले से दूसरी मुतबादिल जो कोशिश थी, जो इकदाम थे, वो उठा लिए गए थे, इसलिए उनकी रिहाई जो है मुमकिन नहीं हो सकी थी। जो पहला बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मखसूस नशिस्तों का आया है, उसने हुकूमत को हिलाकर रख दिया है। हुकूमती हल्के बिलखसूस हुकूमत ये सोच रही थी कि अगर इस तरह का कोई फैसला ना आया और हुकूमत को फेवर मिल गई, ये तमाम नशिस्तें हुकूमत को कौमी असम्बली में मिल गई, तो हुकूमत के पास कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत आ जाएगी, जिसके बाद वो 2 अहम तरीन आइनी तरामीम करने का सोच रही थी। और इसमें खासी हद तक तैयारी भी मुकम्मल हो चुकी थी, वर्किंग हो चुकी थी कि अगर ये नशिस्तें मिल जाती हैं तो फौरी तौर पर आइन में तरमीम की जाएंगी। इसमें एक तो चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन से मुतल्लिक तरमीम थी, और दूसरी तरमीम जो है वो मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के जजों की एक दूसरे की हाई कोर्ट्स में ट्रांसफर का मामला था। वो तरमीम भी बिल्कुल तैयार थी, क्योंकि हुकूमत ये समझती है कि ना सिर्फ कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बल्कि कुछ और हाई कोर्ट्स भी हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा कर रही हैं, जिसकी वजह से ऐसी तरमीम लाई जाए ताकि जजेस की ट्रांसफर जो है वो एक दूसरी अदालतों में हो सके। लेकिन हुकूमत की ये तमाम तर कोशिशें, तमाम तर तैयारियां जो है वो धरी की धरी रह गई, और सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा फैसला 8-5 की तनासब से दे दिया है, जिसकी वजह से हुकूमत खासी दिफाई पोजीशन पर चली गई है। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस फैसले का खैर मकदम किया है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में 23 नशिस्तें मिल जाएंगी। इसी तरीके से सेनेट में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9 नशिस्तें मिल जाएंगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली, सेनेट और सूबों के अंदर पोजीशन मुस्तहकम हो जाएगी। अगरचे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़ेह तौर पर हुकूमत तो नहीं बना सकती, लेकिन सिंपल मेजॉरिटी अभी भी हुकूमत के पास ही है। दूसरी तरफ हुकूमत को सबसे बड़ा खतरा ये लाक है कि जो मुख्तलिफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में हुकूमती अरकान के केसेस चल रहे हैं, उन केसेस के हवाले से हुकूमत इंतहाई कमजोर पोजीशन पर है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि नून लीग के बेशतर ऐसे अरकान हैं जो कि फॉर्म 47 के तहत कामयाब होकर आए हैं, और अगर ट्रिब्यूनल्स में मुनसिफाना अंदाज से कार्रवाई हुई, फैसले हुए, तो मुस्लिम लीग नवाज के बहुत से अरकान फारिग हो जाएंगे। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, इसके बराह रास्त असरात अब छोटी अदालतों पर, निचली अदालतों पर पड़ेंगे, और उन असरात की वजह से नून लीग को यह खदशा लाक है कि कहीं सूरत हाल खराब ना हो जाए। इसलिए नून लीग के अंदर एक तजवीज़ ये पाई जाती है, एक सोच ये पाई जाती है कि क्यों ना मरकज की हुकूमत छोड़ दी जाए। पीटीआई चूंकि ऐवान के अंदर एक बड़ी जमात बनकर सामने आई है, उसको मौका दिया जाए। पीटीआई हुकूमत बना नहीं सकेगी, क्योंकि दीगर जो जमातें हैं उसके साथ शामिल नहीं होंगी, और ऐवान के अंदर एक सादा अक्सरियत उसके पास नहीं होगी। इसलिए कौमी असम्बली जो है वो तहलील करना पड़ेगी। पीटीआई तो कब पहले ही ये मुतालबा है कि कौमी असम्बली के या तमाम सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात दोबारा कराए जाएं, क्योंकि ये धांधली शुदा इंतखाबात थे। अब नून लीग के अंदर ये जो तजवीज़ है, इसके हवाले से अभी मुशावरत होनी है। इत्तेहादियों के साथ भी नून लीग की क़यादत जो है वो मुशावरत करेगी। तो देखना ये है कि किस हवाले से क्या फैसला आता है, क्योंकि इस वक्त हुकूमत बुरी तरीके से एक बंद गली में फंस चुकी है। क्योंकि आगे अगर मामलात इस तरीके से चलने हैं तो नून लीग और हुकूमत बिलखसूस ना तो वो आइनी तरमीम करा सकती है, जो कि एक सोच थी कि वो तरमीम के जरिए हुकूमत अपनी गिरफ्त जो है वो मजबूत कर लेगी, और ना ही अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हवाले से हुकूमत को कोई रिलीफ मिल सकेगा। इसलिए अब ये कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में बिलखसूस 1-2 रोज़ के अंदर
یہ نون لیگ کی مرکزی قیادت اپنے ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کرے گی اور اس کے بعد ایک کالستے اجلاس میں جو بھی فیصلے ہوں گے ان کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے اتحادیوں کا اجلاس بلایا جائے گا اور حکومتی اتحادیوں کے ساتھ مشاورت کی جائے گی، کیونکہ نون لیگ بالخصوص یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کو مسلسل بلیک میل کر رہی ہے اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ نون لیگ سے حکومت نہیں چل رہی۔ اس لیے اب حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ ایک طرف نون لیگ کو اپنے اتحادیوں کی طرف سے بھی مزاحمت کا سامنا ہے، دوسری طرف اب عدلیہ کی طرف سے بھی نون لیگ کو مزاحمت کا سامنا ہے، اور سب سے جو بڑی مشکلات ہیں نون لیگ کے لیے وہ پاکستان تحریک انصاف یا پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل اس کی طرف سے ہے۔ اس لیے مسلم لیگ نواز کی کچھ ایسے سنجیدہ رہنما ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ ایک بند گلی میں اس وقت کھڑی ہے اور پہلے ہی غلط فیصلے کافی ہو چکے ہیں مسلم لیگ نواز سے، جس کی وجہ سے نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ مسلم لیگ نواز کا ووٹ بینک تیزی سے کم ہو گیا ہے۔ اس تمام تر صورتحال کا جو فائدہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو پہنچا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بالخصوص یہ جو دو بڑے فیصلے ہیں، ایک سپریم کورٹ کا اور دوسرا عدت کیس کا، اس نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک بوسٹ دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، جو ورکر ہیں، جو ووٹر ہیں، ان کے اندر ایک نیا جوش اور جذبہ جو ہے وہ ابھرا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو یہ سمجھتی ہے، جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف شاید ختم ہو رہی ہے یا پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات بڑھ رہی ہیں، وہ مشکلات جو ہے وہ بظاہر کم ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف نے محرم کے بعد ایک بھرپور جو ہے وہ تحریک چلانے کا بھی فیصلہ کر رکھا ہے۔ اس حوالے سے مختلف آپشن بھی زیر غور ہے۔ بہرحال اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ تمام تر صورتحال حالات جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور جو حکومتی اتحاد ہے اس کے خلاف جا رہا ہے، جبکہ پورے حالات کا جو فائدہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف یا پی ٹی آئی اٹھا رہی ہے۔ بہرحال آنے والے دن انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، جس میں یہ تمام تر فیصلے اب حکومتی سطح پر ہونے ہیں کہ حکومت کس انداز سے ان تمام معاملات کو ہینڈل کرتی ہے، کیونکہ حکومت اگر اس فیصلے کے خلاف ریویو پٹیشن میں جاتی ہے تو بہت کم چانسز ہے کہ حکومت کو کوئی ریلیف ملے گا۔ اب حکومت الیکشن کمیشن کی طرف دیکھے گی، کیونکہ 23 تاریخ کو الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے کیس جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اس میں کیا فیصلہ کرتا ہے، لیکن بظاہر سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے اس نے الیکشن کمیشن کو مکمل طور پر باندھ دیا ہے، اور الیکشن کمیشن پابند ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کرنے کا۔ اس لیے اب حکومتی کھلاڑی جو ہے وہ جیسا کہ پہلے میں نے کہا ہے کہ خاص سے پریشان بھی ہیں، سوچ بچار کا شکار بھی ہیں کہ ان حالات سے کیسا نکلا جائے۔ بظاہر اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے خاصی مشکلات ہیں، اور مسلم لیگ نواز کا ان حالات سے نکلنا خاصا بظاہر مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن نظر آ رہا ہے۔ اس تمام تر صورتحال کی بینیفیشری جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، بانی پی ٹی آئی عمران خان ہے، جن کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں اور ان کا پہلی ووٹ بینک بہت زیادہ ہے، اور ان فیصلوں سے پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت زیادہ بڑی ہے، ووٹ بینک بڑا ہے، اور حکومت پر پریشر جو ہے وہ بڑا ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں مزید بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔